शुरू करते हैं अल्लाह का नाम लेके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मैं हूँ फिरदौस। आज का वीडियो का टॉपिक है वो है इस्लामिक डेली रूटीन एवरी मुस्लिम सोल डू। मतलब ये जो वीडियो है जैसा कि इस्लामिक में हमारा इस्लाम कौम में हम मुसलमान का डेली रूटीन कैसा होना चाहिए इस वीडियो में बताया गया है। जैसे कि हम सुबह से लेकर रात तक जो भी हमारा डेली शेड्यूल होता है, डेली हम जो भी कुछ काम करते हैं, इस्लामिक तौर तरीका से कैसा होना चाहिए, हमारा दिन की शुरुआत कैसा होना चाहिए, पूरा डेली रूटीन के बारे में बताया गया इस वीडियो में। जो कि ये बहुत ही एक यूनिक वीडियो है, जैसे कि हम हर मुसलमान को इसके बारे में खास करके जानना चाहिए कि हमारा दिन कैसा शुरुआत करना है। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। बहनों, आज मैं आपके साथ एक इस्लामी रोजमर्रा रूटीन शेयर करने जा रहा हूँ जो वाकई आपकी जिंदगी बदल सकता है। जरा सोचें, अगर आपका दिन सिर्फ कामों की फहरिस्त मुकम्मल करने से ज्यादा कुछ हो, बल्कि आपकी हर घड़ी हर लम्हा बरकतों से भर जाए। ये सुबह की रूटीन आपके ज़हन और जिस्म को तब्दील कर सकती है इंशाअल्लाह, और आपको हर लम्हे में अल्लाह की मौजूदगी का एहसास दिला सकती है। ये रूटीन आपको सिर्फ एक प्रोडक्टिविटी मशीन नहीं बनाएगी, बल्कि आपके ज़हनी, जज्बाती और रूहानी जिंदगी में भी तरक्की लेकर आएगी। लेकिन एक बात का ख्याल रखें, ये रूटीन सिर्फ इसी वक्त काम करती है जब आप उसमें पूरे दिल से शामिल हों और उसके लिए खुद को हाजिर रखें। कोई कसर न छोड़ें और कमजोर मत बने। इस रूटीन का एक एक हिस्सा आपको जिंदगी में एक बेहतर और कामयाब मुसलमान बना सकता है। नंबर 1, सुबह की नमाज अदा करें। दिन का बेहतरीन आगाज इसी वक्त मुमकिन है जब आप उसे सही तरीके से शुरू करें, और उसका मतलब है कि फज्र के वक्त उठना। फज्र की नमाज न सिर्फ आपके दिन की पहली कामयाबी है, बल्कि ये आपको अल्लाह के करीब होने का बेहतरीन मौका फराहम करती है। पुख्ता इरादा करें कि हर रोज फज्र की नमाज के लिए उठना है। याद रखें, फज्र की नमाज को छोड़ देना एक बड़ा गुनाह है। बढ़कर ये वक्त आपको जिंदगी में मकसद और हिम्मत के साथ आगे बढ़ने का पैगाम देता है। उन लोगों की तरह न बने जो सुबह उठने से घबराते हैं और अपने निर्म और आरामदा बिस्तरों से जड़े रहते हैं। बहुत से लोग जिस्मानी तौर पर मजबूत होते हैं, जैसे कि वेट लिफ्टर्स और एथलीट्स, लेकिन सुबह के वक्त कंबल हटाने में भी कमजोर पड़ जाते हैं। आपको अपनी जिंदगी में थोड़ी सख्ती और जब्त को शामिल करने की आदत डालनी चाहिए। यही से असल कामयाबी का सफर शुरू होता है, अल्लाह के करीब होने, अपनी रूह को मजबूत करने और दिन के आगाज में बरकाती हासिल करने का। नंबर 2, रोजा रखें या सुबह में खाना मुअख्खर करें। यहाँ रोजे से मुराद रमजान का फर्ज रोजा नहीं, बल्कि सुबह के खाने को मुअख्खर करना है। क्या आपने कभी महसूस किया कि जब पेट भरा हुआ होता है तो इंसान सुस्ती महसूस करता है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, आदमी का पेट सबसे बदतरीन बर्तन है जिसे वो भर सकता है। कभी कभार किसी खास दिन या ईद के मौके पर आपको भरपूर खाना मिलता है, लेकिन नबी करीम का मामूल ज्यादातर वक्त 2 मुख्तसर खानों का होता था, जिनमें से एक सिर्फ खजूर और पानी पर मुश्तमिल होता था। इससे हमें सीखना चाहिए कि भूख को अपने हक में इस्तेमाल करें। ये खुद पर काबू पाने, जब्त नफ्स को मजबूत करने और मकसद को हासिल करने की तरबियत देता है। ये जरूरी है नहीं कि हर कोई सुबह में रोजा रखे। अगर आपका मकसद वजन बढ़ाना या मुसाबकती सतह पर वर्जिश करना है तो फिर शायद ये आपके लिए मौजून ना हो। लेकिन अगर आप जहनी तौर पर मजबूत बनना चाहते हैं और आपकी जिंदगी में वाज़ेह सोच का हुसूल चाहते हैं, तो अपने खाने को इस वक्त तक मुअख्खर करें जब तक आपने सुबह के कुछ अहम काम मुकम्मल न कर लिए हों। खाना आपको सस्त बना देता है, जबकि भूख आपको चाक व चौबंद रखती है। अपनी सुबह की इब्तिदाई कोशिशें भूख के साथ करें। फिर जब आपने अपना वक्त कारामद तरीके से गुजार लिया हो, तो एक मुतवाज़िन खाना खाएं जो आपकी तवानाई और जिस्मानी कुव्वत को बरकरार रखे। नंबर 3, कुरान की तलावत या समात। अपने दिन की शुरुआत कुरान पाक के कलमात के साथ करें। कुरान के अल्फाज ऐसे हैं जैसे खूबसूरत मनाजिर के साथ सफर का आगाज, जो आपको मंजिल तक पहुंचने में सुकून और हिदायत फराहम करते हैं। चाहे एक आयत हो या पूरी सूरत, हर कलमा रूह के लिए गहरे और ताकतवर मानी रखता है। अक्सर लोग ये समझते हैं कि कुरान से जुड़ने के लिए अरबी जबान में महारत हासिल करना जरूरी है या फिर आलिम बनना लाजमी है, लेकिन ये गलत फहमी है। कुरान का पैगाम हर मुसलमान के लिए है और उसका असर दिल पर होता है, चाहे आप सिर्फ चंद आयात ही पढ़ें या सुनें। उसके कलमात को सुबह के वक्त खामोशी में सुनने या पढ़ने से आपके ईमान में गहराई और फहम पैदा होती है। एक और बात का ख्याल रखें,
کہ قرآن کی تفہیم کو سمجھنے کے لیے مستند ذرائع کا مطالعہ ضروری ہے۔ یہ ایک ایسی کتاب ہے جس کی تشریحات پہلے صحابہ کرام سے شروع ہو کر نسل در نسل منتقل ہوتی آئی ہیں۔ ہمارا فرض ہے کہ ہم اس کتاب کو اسی نظر سے دیکھیں اور اس کے پیغام کو اپنے دل میں بٹھائیں۔ قرآن کو سمجھنا اور اس کے معنی میں گم ہونا ہماری زندگی میں برکتیں اور ہدایات لاتا ہے۔ اپنی روزمرہ کی زندگی میں قرآن کی تعلیمات کو سمجھ کر ایک مسلمان کی کامیابی کی راہ ہے۔ نمبر 4، علم حاصل کریں۔ نبی کریم نے فرمایا، علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے۔ یہ صرف دینی علم تک محدود نہیں بلکہ اس میں دنیاوی علم بھی شامل ہے جو ہمیں دنیا میں بہترین طریقے سے زندگی گزارنے میں مدد دیتا ہے۔ اسلامی تعلیمات میں علم کی اہمیت کو بہت زیادہ اجاگر کیا گیا ہے۔ دینی علم ہمیں ہماری عبادات، اخلاق اور معاملات میں درست رہنمائی فراہم کرتا ہے۔ اگر ہم نماز، روزہ اور دیگر فرائض کی گہرائی کو سمجھنا چاہتے ہیں تو علم کی بنیاد سے ہی ہمیں یہ سب کچھ سیکھنا ہوگا۔ علم حاصل کرنا ہمیں صرف کتابوں میں محدود نہیں رکھتا بلکہ ہمیں دوسروں کے قریب بھی لاتا ہے۔ یہ ہمارے کردار کو مضبوط بناتا ہے، ہماری شخصیت میں نکھار لاتا ہے اور ہمیں اپنے خاندان اور معاشرے کے لیے بہتر فرد بناتا ہے۔ یاد رکھیں کہ علم حاصل کرنا ایک مسلسل سفر ہے۔ اس میں صبر اور مستقل مزاجی کی ضرورت ہوتی ہے، اور جب آپ علم کے سفر پر چلتے ہیں تو یہ آپ کے ذہن میں ایک ایسا باغ تیار کرتا ہے جس میں خوبصورت پھول اور پھلدار درخت اگتے ہیں۔ نمبر 5، جسمانی ورزش۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ نبی کریم نے فرمایا، طاقتور مومن کمزور مومن سے زیادہ اللہ کو محبوب ہے۔ ہمارے دین میں جسمانی طاقت اور صحت کی بھی اہمیت ہے۔ نبی کریم نے ہمیں جسمانی طور پر مضبوط اور سرگرم رہنے کی ترغیب دی، جیسے کہ تیر اندازی، ہارس رائڈنگ، دوڑ اور تیراکی وغیرہ۔ یہ ضروری نہیں کہ آپ کسی مقابلے میں حصہ لیں یا بھاری وزن اٹھائیں، بلکہ مقصد یہ ہے کہ آپ اپنے جسم کی دیکھ بھال کریں اور اسے فعال رکھیں۔ اپنے جسم کو ایک گاڑی کی طرح سمجھیں جسے آپ روزانہ چلانے کے لیے تیار کرتے ہیں۔ اگر آپ اپنی گاڑی کا خیال نہ رکھیں تو کیا وہ آپ کو صحیح سے منزل تک پہنچا سکے گی؟ بالکل اسی طرح اگر آپ اپنے جسم کی دیکھ بھال کریں گے تو یہ آپ کی زندگی میں توانائی، فوکس اور خوشی کا باعث بنے گا۔ یہ ورزش صرف جسمانی مضبوطی کے لیے نہیں بلکہ یہ ہمیں کسی بھی ہنگامی صورتحال میں اپنے آپ کو، اپنے اہل خانہ کو اور اپنے پیاروں کو بچانے کے لیے تیار کرتی ہے۔ اس سے ہم اللہ کی دی ہوئی امانت کا احترام کرتے ہیں اور اپنی زندگی کو ایک ذمہ دار اور بااختیار طریقے سے گزارتے ہیں۔ چاہے آپ روزانہ تھوڑی سی چہل قدمی کریں یا کھینچاؤ کی مشقیں یا پھر ہلکی پھلکی ورزش جیسے کیلستھینکس، سب کچھ فائدہ مند ہے۔ اور جیسے جیسے آپ کو عادت بنے، اپنی صلاحیتوں کو تھوڑا اور بڑھائیں تاکہ آپ کی صحت بہتر ہو اور سستی اور کمزوری آپ سے دور ہو۔ بھائیوں اور بہنوں، جب ہم اپنے دن کا آغاز اللہ کی برکتوں اور ایک مضبوط نیت کے ساتھ کرتے ہیں تو یہ ہمیں بہترین راہ پر چلنے میں مدد دیتا ہے۔ ہر روز کی باقاعدہ منصوبہ بندی ہمیں زندگی میں مقصد اور ترتیب کا احساس دیتی ہے۔ اپنے دن کی منصوبہ بندی کریں، چاہے وہ آپ کی عبادات ہوں، کام ہوں یا ذاتی ترقی کے مقاصد۔ ہر چیز کو ایک ترتیب سے کریں۔ اللہ کے قریب ہونے کے لمحات، جسمانی سرگرمیاں، علم حاصل کرنے کا وقت اور اپنے کام یا ذمہ داریوں کا انتظام، یہ سب کچھ آپ کو نہ صرف اپنی زندگی میں کامیابی کی طرف لے جائے گا بلکہ آپ کے اندر خود اعتمادی اور سکون بھی پیدا کرے گا۔ یاد رکھیں کہ ہماری زندگی کا ہر لمحہ اللہ کی عطا کردہ نعمت ہے۔ جب ہم اپنے وقت کو صحیح طریقے سے استعمال کرتے ہیں تو یہ نہ صرف ہمیں اپنی دنیا میں کامیابی دیتا ہے بلکہ آخرت میں بھی ہمیں اعلیٰ مقامات پر لے جاتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ یہ پیغام اور لوگوں تک پہنچ سکے اور ان کی زندگی میں بھی بہتری آئے۔ آپ کا ایک لائک اور شیئر شاید کسی اور کے لیے زندگی بدلنے والا پیغام ثابت ہو۔ کہ یہ ویڈیو کافی ہی زیادہ بہت ہی زیادہ اچھا تھا۔ جیسے کہ اسلامک ڈیلی روٹین میں ہر مسلمان کو یہ بات جو بھی پوائنٹس بتائے ہیں اس کو ماننا چاہیے۔ جیسے کہ ایک چیز بتایا گیا، ہم صبح جب اٹھتے ہیں، بستر سے اٹھتے ہیں تو سب سے پہلے صبح کی نماز ہر ایک مسلمان کو پڑھنا چاہیے۔ تو ہم اتنا ڈیلی شیڈول میں اپنا کام میں ہم اتنا بیزی ہو جاتے ہیں، ہم ٹائم ہی نہیں پاتے، مطلب نماز پڑھنے کو چھوڑ دیتے ہیں، اور صبح ہم اتنا لیٹ سے اٹھتے ہیں کہ ہم نماز کو قضا کر کے بھی
पढ़ते हैं, सही में ना। तो सबसे पहले जैसे कि बताया है, सुबह उठ के सबसे पहले नमाज से ही हमको दिन शुरू करना चाहिए। हम अगर कभी मुसीबत में रहते हैं तो अल्लाह ताला हमारे हर वक्त हमारे साथ होता है। चीज़ बताया है जैसे कि कुरान जी बहुत मतलब बताया जाए तो बहुत एक अच्छे पावरफुल किताब है, जिससे को हम अगर हिंदी वर्जन में, उर्दू वर्जन में अगर समझ के पढ़ते हैं उसको, हर एक चीज़ कामयाबी का रास्ता कुरान में लिखा गया है। हम अगर उसको अच्छी तरीक़े से समझ के पढ़ेंगे तो बहुत आगे हम जा सकते हैं। तो यही सारा चीज़ बताया गया है। हर मुसलमान को हर एक चीज़ मानना चाहिए। हमारी लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम होता है, कुछ भी होता है, तो सबसे पहले हम अल्लाह को ही बुलाते हैं ना प्रॉब्लम के टाइम में। अगर अच्छा होता है तो कभी हम अल्लाह को याद नहीं करते, प्रॉब्लम है तो बहुत ज़्यादा हम ये अल्लाह तू ऐसा कर दे, अल्लाह वैसा कर दे, सही है ना। तो यही चीज़ बताया गया। हमारा डेली रूटीन बहुत अच्छी तरीके से सिंपली नमाज पढ़ के हर एक चीज़ से अच्छी तरीक़े से होना चाहिए। आई होप आपको ये न्यू वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अस्सलाम वालेकुम।